अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो ख़ास तौर पर एमक्यूम और एमक्यूम की सियासत से मुताल्लिक है। एमक्यूम का कुछ ही दिन पहले इंज़माम हुआ था, तमाम धड़े यकजा हुए थे, मर्जर हुआ था, लेकिन उसके बाद अब ख़बरें तेज़ी से फैल रही हैं कि एमक्यूम के अंदर धड़ेबंदी शुरू हो गई है। एमक्यूम के अंदर दरारें पैदा शुरू हो गई हैं और हत्ता कि ये भी कहा जा रहा है कि ग्रुप्स जो है दूसरी पार्टियों में जाने के लिए जो परतोल रहे हैं। ये सारी क्या तफसीलात हैं इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा नदीम नुसरत जो कि साबिक एमक्यूम के अहम तरीन रहनुमा, मुत्तहिदा बानी के करीब तरीन समझे जाने वाले रहनुमा, वो भी एमक्यूम के इंज़माम के बाद और उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी के साथ जो भी डील रेल फेल जो भी नज़र आ रहा है, जो कि उस पर वो ज़ाती तौर पर जो तबसरा करते हैं उस पर भी काफ़ी नाराज़ दिखाई देते हैं। उनका उस मामले में क्या कहना है, वीडियो बयान एक जारी किया है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा एमक्यूम के धड़ों के जो अंदर जो दरारें पैदा शुरू हुई हैं और जो ग्रुप्स हैं वो नाराज़गी के बाद जो है उन्होंने दूसरी तरफ रुख करना शुरू किया है। उस पर जो बानी एमक्यूम के चाहने वाले हैं उन्होंने बड़े दिलचस्प और अजीब व गरीब तबसरे भी शुरू कर दिए हैं, क्योंकि जो उनका कहना है कि जिस तरह बानी एमक्यूम का अगर किसी ने दिल दुखाया तो कभी वो भी चैन से नहीं बैठेगा। इस किस्म के और भी बेशुमार किस्म के तज़िये और तबसरे किए गए हैं, वो भी आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले चूँकि नज़र से गुजरी खबर, और अक्सर आपको पता है कि माजी में भी जब इख्तलाफात होते थे, अंदरूनी पार्टी के अंदर जो भी मामलात होते थे, तो ना सिर्फ टीवी चैनल्स बल्कि अखबारात या सोशल मीडिया के ऊपर भी कोई भी किसी को हिम्मत नहीं होती थी कि वो डिस्कस कर रहे, यानी इस मामले को, पार्टी के अंदरूनी मामलात को बाहर पब्लिक करे या फिर किसी खबरों में उनकी नशरियात हो या इशाअत हो, किसी किस्म की नहीं होती थी। लेकिन अब चूँकि पार्टी की दोबारा जम हुई है, इंज़माम हुआ है, तो उसके बाद फिर जब अंदरूनी मामलात जो है वो तेज़ी से तूल पकड़ रहे हैं, तो उसके बाद अब देखने में आ रहा है कि अखबारात में भी खबरें नशर हो रही हैं। आज ख़ास तौर पर स्टाफ रिपोर्टर के ने एक जो एमक्यूम से मुताल्लिक़ जिन्होंने खबर नशर की है जंग अखबार में, उन्होंने बाकायदा तौर पर ज़राए से खबर ये कोट की है और उन रहनुमाओं के नाम भी लिखे हैं जिनके बारे में माजी में मुस्तफ़ा कमाल साहब और इस तरह PSP के रहनुमा बात करते रहे, यानी कि उनको शदीद तनकीद का निशाना बनाते हैं। अच्छा, उसमें अखबार लिखता है कि एमक्यूम पाकिस्तान के मुल्क में मौजूद तमाम ग्रुपों में इंज़माम के बाद एक बार फिर इख्तलाफात जन्म लेना शुरू हो गए हैं। यानी कि ये अखबार लिख रहा है कि अभी हो गए, लेकिन आपको याद होगा जो माजी में बल्कि कुछ अर्सा पहले जो एक अहम तरीन रहनुमा जो है वो छोड़कर जो है वो चले गए हैं, बल्कि अब तो एमक्यूम के टिकट के बल्कि पीपल्स पार्टी के टिकट के ऊपर उन्होंने इंतखाबात भी लड़ने के लिए कागजात नामजदगी जमा करा दिए हैं। अच्छा, ये जो अखबार लिखता है, अखबार कहता है कि एमक्यूम के जो कुछ सीनियर रहनुमाओं ने माजी में एमक्यूम के ख़िलाफ़ सख्त ज़बान इस्तेमाल की, महाजिर वजूद को दफन करने जैसे बयानात दिए और देने वाले रहनुमाओं को एमक्यूम में वापसी के साथ आला ओहदों पर जो है वो कायम कर दिया गया, उसको फ़ायज़ कर दिया गया। उस पर उन्होंने शदीद इज़हार बरहमी या उसके बाद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। माजी में आपको याद होगा कि महाजर का जो नारा है उसको दफन करने के लिए मुस्तफ़ा कमाल साहब की तरफ से था, और इस तरह खालिद मकबूल सद्दीकी, वसीम अख्तर, ख्वाजा ज़हर हुसैन और दीगर जितने भी सरकर्दा रहनुमा थे एमक्यूम पाकिस्तान के, उनको जो है वो तनकीद का निशाना बनाया जाता था। मुसलसल जो है एक दूसरे के ख़िलाफ़ ज़बान इस्तेमाल की जाती थी। लेकिन उसके बाद फिर जब एमक्यूम का इंज़माम हुआ है तो उसके बाद फिर अनीस कैम खानी साहब को भी एक बड़ा ओहदा दे दिया गया, उसके बाद फिर मुस्तफ़ा कमाल साहब को भी। अब उसके बाद जो एमक्यूम के पुराने रहनुमा हैं, यानी कि 2016 के बाद जो एमक्यूम को चला रहे थे, उनमें उनका भी कहीं ना कहीं रोल था। अब वो उनके अंदर तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हुए हैं और उसके बाद उन्होंने अब सिर्फ एमक्यूम नहीं, एमक्यूम के में रह के खामोशी इख्तियार नहीं, बल्कि एमक्यूम से दूर होने के लिए उन्होंने जो है किनारा कशी इख्तियार करने के लिए या दूसरी पार्टियों में जाने के लिए भी उन्होंने बाकायदा तौर पर कोशिशें जो है वो कर दी हैं, तेज़ कर दी हैं। अब अखबार लिखता है कि जो जंग को मिलने वाली इतलात के मुताबिक साबिक मेयर वसीम अख्तर, सीनियर रहनुमा ख्वाजा इज़हार हुसैन समेत दीगर चंद राब्ता कमेटी के अरकान भी पार्टी के कई फ़ैसलों पर नाखुश दिखाई दे रहे हैं और इन रहनुमाओं ने पार्टी छोड़ने पर गौर शुरू कर दिया है। और ज़राए का उनका कहना है कि ये भी है कि बाज़ शामिल जो लीडर हैं, इनमें शामिल जो बाज़ लीडर हैं, उन्होंने पीपल्स पार्टी की सूबाई क़यादत के साथ राब्ते में हैं, राब्ते शुरू किए हैं, राब्ते में हैं और
ان کی سندھ کے ایک صوبائی وزیر کے گھر پر 2 سے 3 ملاقاتیں بھی ہو چکی ہیں، یعنی کہ ایم کیو ایم کو چھوڑ کر اب پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی جائے گی۔ باقاعدہ طور پر جو ایم کیو ایم کے رہنما ہیں انہوں نے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے کے لیے اجلاس، میٹنگ اور انہوں نے ساز باز شروع کر دی ہے، جس پر دعویٰ ہے اخبار کا کہ خاص طور پر خواجہ اظہار الحسن، اور اخبار کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ سابق میئر وسیم اختر بھی ایم کیو ایم چھوڑ کر پیپلز پارٹی میں جانے والوں میں شامل ہوں گے، اور دیگر جو رابطہ کمیٹی کے اراکین ہیں وہ بھی پیپلز پارٹی میں جانے کے لیے جو ہے وہ انہوں نے کوششیں تیز کر دی ہیں، ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں۔ اچھا، اس کے بعد پھر چونکہ اخبار میں جو ہے وہ خاص طور پر شدید تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا ہے، اس پر کچھ جو کارکنان ہیں اخبار کی کٹنگ کو لے کر بھی انہوں نے کہا، جو دلچسپ تبصرے کر رہے ہیں اس میں وہ کہتے ہیں کہ جس نے بھی میرے لیڈر کا دل دکھایا وہ کبھی خوش نہیں رہا، یعنی کہ الطاف حسین کا جس نے بھی کسی طریقے سے بھی اگر دل دکھایا تو کبھی بھی وہ چین سے نہیں بیٹھا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی جو ہے وہ انہوں نے انتہائی اہم ترین اپنے طور پر سوشل میڈیا پہ، چونکہ ایم کیو ایم لندن سے وابستہ جو کارکنان ہیں، جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، وہ ہر چیز پر نہ صرف نظر رکھتے ہیں بلکہ اپنے جذبات کا اظہار بھی کھل کر کرتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ اور بھی کئی جو ہے وہ کارکنان اور اس کے بعد پھر سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ وہ اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں۔ اچھا، ندیم نصرت جو کہ سابق قریب ترین سمجھے جانے والے بانی ایم کیو ایم کے رہنما ہیں، اور انہوں نے بھی اپنے ایک تبصرے کا اظہار کیا ہے، بلکہ انہوں نے تبصرہ کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے راتوں رات دھرنا مؤخر کرنا اور مذاکرات کے نام پر نسلت پرست جماعت پیپلز پارٹی کے ساتھ ساز باز مہاجروں کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کے مترادف ہے۔ ندیم نصرت کہتے ہیں کہ یہ مہاجر حقوق کا سودا کرنے کا وہی طرز عمل ہے جو 2008 سے 2015 میں دیکھتے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ سندھ کی فاسٹسٹ اور اس کے علاوہ لٹیرے اور مہاجر دشمن حکمرانوں کے ساتھ جوڑ توڑ کا کھیل اب نہیں چلنے دیا جائے گا۔ ندیم نصرت کا یہ بھی کہنا ہے کہ منزل کا تعین کیے بغیر مہاجر گروپس کا انضمام بھی بے مقصد اور بے سود ہوگا۔ ایم کیو ایم کی قیادت کو جو ہے نوجوانوں کے ہاتھ میں دے کر فیصلہ کن جدوجہد کرنی ہوگی، یعنی کہ جو لیڈر بیچ میں شامل ہوئے ہیں یا دیگر ہیں ان کو اب ان سے قیادت لینے کے بعد اب جو ہے وہ فیصلہ کن جدوجہد کرنا ہوگی، کیونکہ اب وہ لوگ نہیں ہیں جو مزاحمت کی سیاست کر سکیں یا مہاجروں کے حقوق کی بات کر سکیں۔ اچھا، آپ کو یاد ہوگا مصطفیٰ کمال صاحب اکثر جو ہے وہ تجزیے تبصرے بلکہ اس طرح کی تقریریں بھی کرتے رہیں، اور اس کے بعد پھر اس کے جواب میں ایم کیو ایم کی طرف سے بھی جواب آتے رہیں۔ خاص طور پر جو مصطفیٰ کمال صاحب ہیں ان کا یہ نعرہ ہوتا تھا کہ جو مہاجر ایشو ہے، مہاجر کے نام پر جو سیاست ہے اس کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیں گے۔ اس کا آپ کو یاد ہوگا بانی ایم کیو ایم نے جواب بھی دیا تھا، لیکن اب لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ جو مصطفیٰ کمال صاحب کو اختیارات دیے گئے ہیں وہ ایم کیو ایم کے جو ساکھ ہے، جو ایم کیو ایم کی جو سیاست ہے اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ حالانکہ جو مقتدر حلقے ہیں، جو پاکستان کی سیاست کو سمجھنے والے یا جن کے ہاتھوں میں قوت ہے، جو فیصلہ ساز ہیں، ان کا یہ ماننا ہے کہ ماضی میں جو کچھ ہو چکا وہ ہو چکا، بلکہ اب اگر پاکستان کو اور خاص طور پر ایم کیو ایم کی سیاست کو آگے لے کر چلنا ہے تو پھر انیس قیوم خانی اور مصطفیٰ کمال جو ہے ضروری ہوں گے۔ بہرحال اس سلسلے میں ایم کیو ایم کی طرف سے، ایم کیو ایم لندن کی طرف سے تاحال کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آیا، لیکن ندیم نصرت کی طرف سے جو دھرنا مؤخر کیا گیا خاص طور پر اس کے اوپر اسٹیٹمنٹ آیا ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اس کے علاوہ ایم کیو ایم کے اندر جو دھراڑیں پیدا شروع ہو گئی ہیں وہ جو ہے آپ کے سامنے رکھی۔ اس کے علاوہ جو خاص طور پر جو منصور صاحب ہے، آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے انہوں نے ایم کیو ایم کو چھوڑ کر جو ہے وہ پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی، اب وہ ایم کیو ایم کے مد مقابل ہوں گے، یعنی کہ مصطفیٰ کمال اور ان کے درمیان کانٹے کا مقابلہ ہوگا NA 256 میں۔ مزید اس سلسلے میں جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔